बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मौलाया सल्लिम वसल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। नाज़रीन कराम, टाइम नाउ न्यूज़ की ख़ुसूसी रमज़ान नशरियात में प्रोग्राम वजदान रमज़ान में आप सबका खैर मक़दम है और आपका मेज़बान तारिक मसूद हाज़िर खिदमत है। आज जो हमारा मौजू है आज के प्रोग्राम का, वो मौजू बड़ा ही ख़ास है और ख़ास इस तरह है कि जो एक अहम फरीज़ा है अरकान इस्लाम में, जिसे सबसे पहले रखा गया, वो नमाज है, जो कि हमारे मामूल में शामिल है। और ये ऐसा फरीज़ा है कि जो दिन में हम 5 मरतबा करते हैं और रब के हुजूर हाज़िर होते हैं। तो आज इस पे हम गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ जो मेहमान स्टूडियो में तशरीफ़ फरमा हैं, बड़े काबिल शख्सियत हैं और बड़ी खूबसूरत गुफ्तगू फरमाते हैं, जनाब मुफ्ती सलमान फरीदी साहब, फाजिल जामिया फरीदिया साहिवाल आज हमारे साथ हैं। पहले तो हम आपके शुक्रगुजार हैं कि आपने हमें अपने कीमती वक्त में से वक्त अता किया और हमारी आज टाइम नाउ न्यूज़ की रमज़ान नशरियात में वजदान रमज़ान में आप तशरीफ़ लाए। पहले तो ये बताइएगा कि रमज़ान कैसा गुजर रहा है? रमज़ान की जो ही आमद हुई है, क्या आपकी ज़िंदगी में मामूलात में फ़र्क आया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मुझे आज के रमज़ान वजदान के प्रोग्राम में मुझे मदऊ किया। और उसके बाद रमज़ान शरीफ जब आता है तो रहमतें बरकतें साथ लेकर आता है। तो बंदे की ज़िंदगी में जो कैफियत होती हैं, वो कुछ लम्हात बंदे की ज़िंदगी पे ऐसे होते हैं कि वो बयान करना उनको मुमकिन नहीं होता। ना उनको किरतास पे लाया जा सकता है, ना उनको बयान किया जा सकता है। यानी कि रमज़ान की ऐसी बरकतें और ऐसा माहौल होता है कि उसे बयान नहीं किया जा सकता। बेशक ऐसे ही है, वो बंदे की फीलिंग होती है। यकीनन नाजरीन, जैसे मुफ्ती साहब ने कहा, ये बात हकीकत है कि माह रमज़ान जो ही इसकी आमद होती है ना, तो चेहरों पे एक मुस्कुराहट आ जाती है और बंदे की तबीयत में एक रूहानियत पैदा हो जाती है और एक इबादत का ज़ौक़ और मिजाज पैदा हो जाता है। तो ये माह रमज़ान का खासा है और बड़ा शुक्र अदा करते हैं रब्बे करीम का कि जिसने एक दफ़ा फिर हमें ज़िंदगी में माह रमज़ान की ये मुबारक सातें नसीब फरमाई। और आज आप इन मुबारक सातों में टाइम नाउ न्यूज़ की ख़ुसूसी रमज़ान नशरियात में वजदान रमज़ान प्रोग्राम आप देख रहे हैं। तो किबला, जो आज का हमारा मौजू है नमाज, तो चूँकि ये आज हमारा मौजू है और ये वो वाहिद इबादत है, ये वो वाहिद रब का हुक्म है जिसे हम दिन में 5 मरतबा करते हैं। यानी दिन में 5 मरतबा हम रब के हुजूर झुकते हैं, रब के हुजूर हाजिर होते हैं। तो इस फरीज़े में जो ये नमाज है, ये कुरान करीम हमें इसका किस तरह हुक्म देता है, हमें हदीस की रोशनी में कुरान में इसके बारे में क्या इसकी फर्जियत और फजीलत है, वो आप बयान करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुरान मुक़द्दस से बयान करने से पहले मैं बताता चलूँ कि ये नमाज का हुक्म, हम बंदा जब रब्बे ज़ुल जलाल से मोहब्बत का दावा करता है तो मोहब्बत का दावे को अमली जामा पहनाने के लिए बंदा मोमिन को अल्लाह पाक की अताअत करना पड़ती है। तो अताअत के जब हुक्म आता है तो अल्लाह पाक ने फरमाया वयुकीमुना सलात, नमाज कायम करो, वयुतू ज़कात, और ज़कात अदा करो। यानी कि नमाज का हुक्म देते ही सबसे पहले इब्तदा ही अल्लाह पाक ने कुरान मुक़द्दस के 80 मुकामात पर जो सरीहन हुक्म दिया है कि नमाज कायम करो, और बाकी मुकामात पर सराहतन जिक्र नहीं है। बल्कि नमाज में वो फिर अगर वो सराहतन को छोड़ दिया जाए वो, तो फिर वो 100 से भी ज़्यादा मुकामात आ जाते हैं। 80 मुकामात पर वाज़े फरमाया कि नमाज कायम करो, नमाज कायम करो। अब नमाज पढ़ने का हुक्म नहीं है, कायम करने का हुक्म है। नमाज कायम पढ़ने का हुक्म होता तो बंदा जिंदगी में एक बार पढ़ लेता है, 2 मरतबा पढ़ लेता है, लेकिन अल्लाह पाक ने फरमाया कायम करो, यानी कि मेरी बारगाह में जुड़े रहो। बंदा मोमिन, अल्लाह पाक ने नमाज को हुक्म दिन में 5 मरतबा रखा ही इसलिए कि बंदा मोमिन मेरे सामने तो रहे, दिन में ताल्लुक जुड़ा रहे मेरे साथ, वाबस्तगी रहे। यानी कि जैसे होता है कि अभी चूंकि माह रमज़ान है तो रोज़े भी अरकान इस्लाम में से हैं, तो हज है, रोज़ा है, ज़कात है, वो एक अय्याम मुकर्रर हैं, वो दिन मुकर्रर होते हैं। लेकिन नमाज ऐसा फरीज़ा है कि दिन में 1 मरतबा नहीं बल्कि 5 मरतबा हुक्म है। तो इस बात से भी, जैसे आपने जिक्र किया, तो इस बात से भी हमें नमाज की फर्जियत का इल्म होता है और कि क्या हुक्म है हमें नमाज का। और आज जो हमारे नाज़रीन हैं और जो हमें सुनने वाले हैं, हम इस बात पे गौर करें कि ये जो फ़र्ज़ हम पे हुआ नमाज, तो इससे हम किस नज़रिए से देखते हैं और हम इस फरीज़ों को किस तरह से, किस खूबसूरती से निभा रहे हैं। क्योंकि ये ऐसा अमल है, जैसे हम रिवायात में, हदीस में सुनते हैं कि क़यामत के दिन भी अगर सबसे पहले हिसाब होगा तो वो नमाज का हिसाब होगा। ऐसे किबला, अच्छा बताइएगा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
کی روایات احادیث ہمیں نماز کے حوالے سے کیا بتائیں؟ نماز کے حوالے سے سب سے پہلے تو بندے کا جو ناتا ہے دو تعلقوں سے جڑتا ہے، ایک حقوق اللہ سے جڑتا ہے اور حقوق العباد سے جڑتا ہے۔ رائٹ، لوگ کہتے ہیں کہ سب سے پہلے جب حقوق اللہ کی باری آتی ہے تو اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں بھی نماز کا جیسے حکم فرمایا، اسی حدیث مبارکہ میں اول ما یحاسب بعبد الصلاۃ، بندے سے سب سے پہلے جس کا حساب لینا ہے وہ نماز ہے، یعنی کہ حقوق اللہ میں نماز کا حکم ہے، سب سے پہلے ہم سے پوچھ گچھ نماز کی ہونی ہے۔ ٹھیک ہے۔ اچھا دیکھیں ناظرین، ہم نے آج مفتی سلمان فریدی صاحب سے نماز کی جو فرضیت ہے، نماز کی فضیلت ہے، ہمیں قرآن کیا حکم دیتا ہے وہ سنا، بڑی خوبصورت آپ نے گفتگو فرمائی۔ آج کے پروگرام کا ایک آخری سوال، ہم نے جیسے فرضیت پہ بات کی، اگر ہم نماز کو قائم کرتے ہیں تو اس کے لیے ہمارے لیے بڑا اجر ہے، بڑی فضیلت ہے، تو قبلہ یقیناً یہ سوال پیدا ہوتا ہے، تو یہاں پہ میں یہ سوال کیوں نہ کروں کہ جس طرح نماز کو اگر ہم قائم کرتے ہیں، پڑھنا نہیں، اب ہم نے قائم کرنے کا ذکر کرنا ہے، چونکہ بار بار جیسے آپ نے فرمایا کہ اقیم الصلاۃ کا بار بار کہا گیا، سب سے پہلے کہا گیا، تو اگر نماز کو ترک کیا جائے، نماز کو قائم نہیں کیا جا رہا، تو کیا اس کے ہمیں وعیدیں بھی ملتی؟ بے شک قرآن مقدس وہ حدیث مبارکہ کے اندر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو بندہ جان بوجھ کے نماز ترک کر دیتا ہے وہ کافر ہے، اور دوسرے مقام پہ فرمایا کہ جو بندہ نماز، ایک حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ سے مروی ہے کہ آپ نے فرمایا کہ سرکار دو نے مجھے فرمایا کہ نماز کو آپ نے ایسے کرنا کہ نیک عمل کرنا، نماز کو قائم کرتے رکھنا، نماز کو نہ چھوڑنا، اگر نماز کو جب چھوڑو گے تو پھر کیا ہوگا، تمہارا اٹھانا یہود و نصارہ کے ساتھ ہو جائے گا، کفار کے ساتھ ہو جائے گا۔ تو یہ اس سے پتہ چلتا ہے کہ نماز پڑھنا کتنا لازمی ہے۔ ہاں پھر نماز پڑھنا لازمی نہیں ہے، پھر جب نمازیوں سے پوچھا جائے گا کہ کیا ہو گیا تو فرمایا جائے گا کہ ہم نمازیوں میں خرابی پیدا کرتے تھے، ہم نماز قائم نہیں کرتے تھے، نماز کو جان بوجھ کے ڈیلے کرتے تھے، لیٹ پڑھتے تھے، اس لیے ہماری نماز اللہ پاک نے ہمارے منہ پہ مار دی ہے۔ اس لیے نماز کو پڑھنے کا بھی حکم ہے، اور نماز کو اپنے وقت کے اوپر فرمایا کہ اپنے نماز کو نماز قضا کر کے پڑھنا، وہ اگر جان بوجھ کے کرے تو پھر وہ مناسب نہیں ہے۔ اللہ اکبر۔ دیکھیں ناظرین، جہاں اس فریضے کی فرضیت کا اور فضیلت کا ہم نے سنا، وہاں ہمیں یہ بھی پتہ چلا کہ اگر نماز کی فضیلت ہے تو اسے ترک کرنے کی اور قائم نہ کرنے کی وعیدیں بھی ہمیں قرآن و حدیث میں ملتی ہیں، کہ کہا گیا کہ اگر جان بوجھ کے نماز چھوڑو گے تو تمہارا حشر کفار کے ساتھ ہوگا۔ اللہ اکبر، اللہ ہمیں اس سے محفوظ فرمائے۔ اور آج ہم نے نماز کی فضیلت اور اس کی جو وعیدیں وہ ہم نے سماعت کی ہیں۔ بہت شکریہ قبلہ آپ کا کہ آج آپ نے ہمیں وقت دیا۔ ناظرین، آج ہمارا یہ مختصر سا سیگمنٹ وجدان رمضان، یہ رمضان نشریات میں سے آپ نے سنا، یقیناً آپ کو بڑا پسند آیا ہوگا۔ تو اسی کے ساتھ آج ہم اجازت چاہیں گے، اور آخر میں ایک یہاں پہ بات کوٹ کرنا چاہوں گا کہ فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک مرد مومن کے لیے نماز کی فضیلت اس کے لیے اس قول سے بڑھ کے کیا ہو سکتی، کہ فرمایا نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔ تو الحمدللہ ہم حضور کا کلمہ پڑھنے والے ہیں، حضور کے امتی ہیں، تو حضور سے محبت کے دعوے بھی کرتے ہیں، تو محبت یہی ہے کہ محبوب کی آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچائی جائے۔ تو ہم نماز کو قائم کریں، اور ابھی جو ایام چل رہے ہیں ماہ رمضان میں، تو اس میں تو ایک فرض کا ثواب 70 گنا ہے، تو آج ہم نمازیں قائم کریں، اور آج اگر کریں گے تو ہماری وہ طبیعتوں میں انشاءاللہ وہ روانگی آ جائے گی، اور ہمارا روٹین بن جائے گا، اور آئندہ ایام میں، آئندہ مہینوں میں ہمیں پھر مشکل نہیں پیش آتی۔ تو اللہ سے دعا اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان طارق مسعود کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم۔